बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फैयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। तो दोस्तों, आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के हवाले से खसूसी ट्रांसमिशन है, और इस ट्रांसमिशन के अंदर हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि आज़ाद कश्मीर के 2021 के इंतखाबात के लिए, जिनके लिए पोलिंग 25 जुलाई को हो रही है, उनके लिए 4 नए हलके क्यों बनाए गए। बाज़ ज़राए का ये दावा है कि ये एक नई और बड़ी गेम थी, और जिसमें बाज़ लोगों को जितवाने की कोशिश जो है वो की गई है। लेकिन ये कौन से हलके हैं, कैसे बनाए गए, ये पुराने हलके कौन से थे, इनकी तकसीम कैसे हुई, यहाँ से कौन जीता था माजी में और अब यहाँ पर कौन उम्मीदवार है, उस हवाले से तफसीलात जो हैं वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। बैकग्राउंड इसका ये है कि 2016 के आम इंतखाबात तक आज़ाद कश्मीर के अंदर जो मौजूद हलके हैं उनकी तादाद 29 हुआ करती थी। बाकी 12 हलके पाकिस्तान के अंदर मुहाजिरीन के हैं, लेकिन इन 29 हलकों को बढ़ाकर 2021 के इलेक्शन के लिए 33 हलके कर दिया गया, जबकि पाकिस्तान के अंदर मौजूद मुहाजिरीन के हलकों की तादाद वही 12 है। और एक और अहम मामला ये है कि ये तादाद जो कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर हलकों की 2016 तक 29 थी, जो अब 33 हो गई है, वो किसी ज़माने में 28 हुआ करती थी। यानी 28 हलके एजे के आज़ाद जम्मू कश्मीर में हुआ करते थे, और 12 हलके जो है वो पाकिस्तान में मुहाजिरीन के हुआ करते थे। लेकिन ये हलके 28 से 29 हुए, और 2016 तक ये 29 रहे, और अब इनकी तादाद जो है वो 29 से बढ़कर 33 हो गई है। कौन से ऐसे 4 हलके हैं जो कि स्प्लिट हुए हैं, कौन से ऐसे 4 हलके हैं कि जिनको तकसीम किया गया है और नए हलके बनाए गए हैं, उस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखते हैं। तो जनाब, बढ़ते हैं अपनी वीडियो की जानिब। पहला हलका कोटली सिटी का LA 8 था, जिसको तकसीम किया गया है, 2 हलके बनाए गए हैं। LA 8 का माजी हमें यह बताता है कि ये मलिक नवाज मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के जो उम्मीदवार हैं, ये गुज़श्ता इलेक्शन के अंदर वो यहाँ से कामयाब हुए थे। और जनाब, अब इसके 2 हलके बनाए गए हैं, LA 8 और LA 10। यानी LA 8 को स्प्लिट करके LA 8 और LA 10 में तकसीम कर दिया गया है। बड़ी बरादरियाँ यहाँ पर मलिक, गुज्जर और सादात हैं, और इस मरतबा यहाँ पर LA 8 से मलिक नवाज़ मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के और मलिक ज़फ़र पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, इनके दरमियान कड़ा मुकाबला है। दीगर कैंडिडेट भी हैं। इसी तरह से LA 10 के ऊपर जनाब मलिक यूसुफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, चौधरी यासीन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और सरदार फारूक सिकंदर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के, ये तीनों तगड़े उम्मीदवार जो हैं वो तस्वर किए जा रहे हैं। तो जनाब, ये था पहला हलका कोटली सिटी का LA 8, जिसको तकसीम किया गया LA 8 और LA 10 में। दूसरा हलका जनाब LA 19 पूंछ रावलाकोट का है, रावलाकोट सिटी का है, और LA 19 को भी 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया है, यानी LA 20 और LA 21। यहाँ का अगर जायज़ा लिया जाए तो गुज़श्ता इलेक्शन जो 2016 के थे, यहाँ से सरदार खालिद इब्राहिम जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी के, वो यहाँ से इस हलके के अंदर कामयाब हुए थे। और यहाँ पर सबसे बड़ी जो बरादरी है वो सुद्दन बरादरी है। 90% के करीब जो है वो यहाँ पर इस बरादरी की अक्सरियत है। और LA 20 और LA 21 जो कि LA 19 को तोड़कर बनाए गए, यहाँ इस वक्त जो सूरत हाल है वो कुछ यूँ है कि LA 20 से सरदार हसन इब्राहिम जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट हैं, सरदार हसन इब्राहिम। और जनाब, उनका जो मुकाबला है वो सरदार ताहिर नवाज़ नून लीग के, सरदार याकूब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और सरदार नैयर अयूब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। ये यहाँ पर 4 पोटेंशियल कैंडिडेट हैं। जबकि जो दूसरा हलका LA 19 को तोड़कर बनाया गया वो LA 21 है। यहाँ पर अगर जायज़ा लिया जाए तो सरदार याकूब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, और जनाब हाजी रशीद जो हैं वो नवाज़ लीग के, और इसी तरह से जनाब खताब आज़म जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के यहाँ से कैंडिडेट हैं। जो पूंछ का जो हलका रावलाकोट का LA 19 था, उसको तोड़कर जो 2 हलके बनाए गए, उसको तकसीम किया गया। LA 20 और LA 21 हैं उन हलकों के मौजूदा नाम। आगे बढ़ें तो जनाब, नीलम वैली का हलका हुआ करता था LA 23, और LA 23 को भी जनाब तकसीम कर दिया गया है 2 हिस्सों के अंदर। और LA 23 नीलम वैली का ये हलका है, और यहाँ पर जनाब अब ये 2 हलके जो बनाए गए हैं वो LA 25 शारदा और LA 26 नीलम के हलके हैं। और यहाँ की अगर बरादरी का जायज़ा लिया जाए तो यहाँ पर जनाब मुग़ल हैं, राजपूत हैं, गुज्जर हैं, आवान हैं, सैयद हैं, और पठान, सवाती पठान और मुफ्ती पठान, ये भी जो है वो यहाँ पर 2 अहम तरीन बरादरियाँ हैं। और यहाँ पे अगर 2023 के इलेक्शन का जायज़ा लिया जाए तो जनाब 2023 के इंतखाबात के अंदर यहाँ पर मुस्लिम लीग नवाज़ के शाह ग़ुलाम कादिर जो हैं वो इस हलके से
کامیاب قرار پائے تھے۔ اس مرتبہ جناب یہاں پر اس حلقے کے اندر یہ سچویشن ہے کہ LA23 جو کہ LA25 اور LA26 میں تقسیم ہوا، LA25 پر یہاں پر سردار گل خنداں پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ہیں، پوٹینشیل کینڈیڈیٹ جو ہے وہ ان کو سمجھا جا رہا ہے، اور شاہ غلام قادر کے ساتھ ان کا مقابلہ ہے نواز لیگ کے۔ اور اسی طرح جناب جو دوسرا حلقہ توڑ کر بنایا گیا LA23 کو، وہ ہے جناب LA26، اور یہاں پر جو پوٹینشیل کینڈیڈیٹ ہیں اس میں میاں وحید ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے، راجہ بشیر ہیں جناب پاکستان مسلم لیگ نواز کے، اور میاں شفیق ہیں جناب پاکستان تحریک انصاف کے۔ تو اس طرح سے نیلم ویلی LA23 کو توڑ کر جو دو حلقے بنائے گئے وہ LA25 اور LA26 ہے۔ آگے بڑھیں تو جائزہ ہم لیتے ہیں جناب جو آخری چوتھا حلقہ جو کہ توڑا گیا اور جس کے دو حلقے بنائے گئے، وہ ہے جناب یہ مظفر آباد 6 اور 7 اب موجودہ صورتحال میں کہلاتے ہیں۔ پہلے مظفر آباد 6 تھا، لیکن جہلم ویلی بھی جو ہے وہ اسے کہا جاتا ہے۔ جہلم ویلی کا حلقہ تھا LA28، اور LA28 میں جناب گزشتہ الیکشن کے اندر اس کا جائزہ لیا جائے تو جو موجودہ وزیر اعظم ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کے راجہ فاروق حیدر، وہ اس حلقے سے کامیاب ہوئے تھے۔ اور یہاں پر جو برادریاں ہیں وہ ہیں جناب راجپوت، گجر، سید، آوان، مغل اور خواجگان قریشی، جناب یہ برادریاں ہیں یہاں پر۔ اور جہلم ویلی کا LA28 کا یہ جو حلقہ ہے، اس کو جو سپلٹ کیا گیا ہے، جو توڑا گیا ہے، اس کو تقسیم کیا گیا ہے۔ یہاں پر اس مرتبہ جو دو حلقے بنے ہیں 2021 کے لیے، وہ LA32 اور LA33 ہیں۔ اور اس الیکشن کے اندر اگر اس کا جائزہ لیا جائے تو LA32 کے اوپر جناب صاحبزادہ اشفاق ظفر پاکستان پیپلز پارٹی کے، ذیشان حیدر پاکستان تحریک انصاف کے، اور راجہ فاروق حیدر پاکستان مسلم لیگ نواز کے پوٹینشیل کینڈیڈیٹ ہیں جناب یہاں پر۔ اور جو دوسرا حلقہ توڑ کر بنایا گیا LA28 جہلم ویلی کو، وہ LA33 ہے جناب۔ یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے دیوان علی چغتائی اور پاکستان پیپلز پارٹی کے شوکت جاوید میر اور پاکستان مسلم لیگ نواز کے راجہ فاروق حیدر کے درمیان مقابلہ ہے۔ ایک عام تاثر یہ ہے کیونکہ آزاد کشمیر کے اندر کوئی جو ہے وہ نگران حکومت نہیں بنا کرتی پاکستان کی طرح، وہاں پر بلکہ جو حکومت موجود ہوتی ہے وہی الیکشن جو ہے وہ کرواتے ہیں، الیکشن کمیشن الیکشن کراتا ہے، تاہم حکومت وہی موجود رہتی ہے جو کہ مسلم لیگ نواز کی وہاں پر حکومت ہے۔ حلقہ بندیوں میں یقیناً ان کا بھی عمل دخل تھا، جو بیوروکریسی جس نے حلقہ بندیاں کی الیکشن کمیشن کے ساتھ مل کر، وہ بیوروکریسی مسلم لیگ نواز کی لگائی گئی تھی۔ اور لوگوں کا یہ دعویٰ ہے کہ شاید یہ جو حلقہ بندیاں ہیں یہ راجہ فاروق حیدر اور شاہ غلام قادر کی نشستیں جو ہیں وہ سیف کرنے کے لیے، بچانے کے لیے بنائی گئی، لیکن گیم جناب یہاں پر تبدیل ہو چکی ہے، بدل چکی ہے۔ LA25 اور LA26 میں جہاں پر جو ہے وہ شاہ غلام قادر جو کہ نیلم ویلی سے جیتنے والے LA23 کے امیدوار تھے، وہ اب یہاں پر جو ہے وہ مشکلات کا شکار ہیں، ان کی پوزیشن کو اتنی اچھی اور بہتر جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی۔ اسی طرح سے جو دوسرا حلقہ تھا LA28 راجہ فاروق حیدر کا، اس کا اگر جائزہ لیا جائے تو وہاں پر بھی جناب راجہ فاروق حیدر کی جو اس وقت پوزیشن ہے وہ جناب کوئی زیادہ اچھی اور بہتر نظر نہیں آ رہی، اور ایک حلقے میں ان کو صاحبزادہ اشفاق ظفر ٹف ٹائم دے رہے ہیں یعنی LA32 کے اندر، اور دوسرے حلقے میں دیوان علی چغتائی LA33 کے اندر راجہ فاروق حیدر کو جناب ٹف ٹائم دے رہے ہیں۔ تو یہ جناب صورتحال ہے۔ شاہ غلام قادر کا جو حلقہ میں نے بتایا اس میں جناب ایک حلقے کے اوپر ہیں وہ LA25 میں، دوسرے میں راجہ بشیر کو ٹکٹ دیا گیا، اور شاہ غلام قادر سردار گل خنداں کے مقابلے میں نسبتاً جو ہیں وہ مشکل کے اندر نظر آ رہے ہیں۔ اسی طرح سے اگر دیکھا جائے تو جو پہلا حلقہ توڑا گیا وہاں پر LA8 اور LA10 بنے ہیں، وہ ملک نواز اور ملک یوسف کے جو ہے، مطلب LA10 کے اندر ملک یوسف کیونکہ لوکل ہیں مضبوط کینڈیڈیٹ تصور کیے جا رہے ہیں، جبکہ LA8 کے اندر ملک نواز جو ہیں وہ مضبوط کینڈیڈیٹ تصور کیے جا رہے ہیں۔ LA20 کے اندر سردار حسن ابراہیم جموں کشمیر پیپلز پارٹی کے، اور جبکہ LA21 جو ہے وہ وہاں پر سردار یعقوب اور سردار طاہر نواز اور سردار نیر ایوب کے درمیان، کیونکہ سردار برادری ہے، 3 وے فائٹ جو ہے وہ ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے۔ تو ناظرین یہ تھے وہ تمام تر 4 حلقے جن کو سپلٹ کیا گیا، جن کو تقسیم کیا گیا، اور ان سے جو ہے وہ نئے 4 حلقے جو ہے وہ بنائے گئے۔ اس طرح سے آزاد کشمیر کے الیکشن کے اندر 2021 میں حلقوں کی تعداد جو ہے وہ 29 سے بڑھ کر 33 ہوگی۔ ناظرین اس ویڈیو کے فیڈ بیک کے طور پر کمنٹ ضرور کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں جناب۔ اللہ نگہبان۔